बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल अनवर और आप देख रहे हैं कशिश इस्लाम। अलहम्द से लेके वन्नास तक पूरा कुरान पढ़ा गया। यकीनन बहुत से लोगों के जहन में ये आता होगा कि अल्लाह ताला पूरा महीना हमसे क्या बातें करता रहा है। कुछ तो कहा होगा ना अल्लाह ने, जब इमाम साहब ने शुरू किया होगा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि वमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून। यहाँ से जो हाफिज साहब शुरू हुए, कंटिन्यू पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, और फिर महीने के बाद जाके स्टॉप किया हाफिज साहब ने और ऐलान किया क्या हो गया, कुरान खत्म। अच्छा, आप लोगों को ना जुमला मुकम्मल करना पड़ेगा। तो कुछ तो उसमें कुछ बातें आई है ना, तो इतनी ज्यादा क्या अल्लाह ताला बातें कर रहा है भाई, क्या समझा रहा है। इतने दिनों से आपको अपने सामने हाथ बांध के अल्लाह मियां ने खड़ा किया कि तमीज से वुजू करके मेरे सामने आके मुसल्ले पे खड़े हो जाओ। ऐसा ही होता है ना तरावी में, भाई हाँ हूं यूं करेंगे तो मैं आगे बात चलाऊंगा ताकि मुझे कुछ रिस्पॉन्स मिले आगे से। तो जब हम टाइम निकाल रहे हैं और बोल रहे हैं तो आपको भी तो कुछ आगे से रिस्पॉन्स देना है ना कि हाँ जी मौलवी साहब आपकी बात हमारी समझ में आ रही है। तो आपने सोचा ना अलिफ लाम मीम से कारी साहब ने शुरू किया दालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। ये जो बातें चली हैं अलिफ लाम मीम से लेके पूरा महीना कंटिन्यू चलते चलते इतना लंबा कलाम, तो जहन में आता है ना क्या बोल रहा है अल्लाह ताला इतने दिनों से। ये तो अलिफ लाम मीम से लेके सूरह नास तक अल्लाह ने मुसलसल कुछ कहना शुरू किया और अल्लाह कहता चला गया और पूरा कुरान खत्म हो गया। तो पता तो होना चाहिए ना कि क्या कहा है। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? तो अल्लाह एक ही बात कह रहा है अलिफ लाम मीम से लेके अब तक, ज्यादा बातें नहीं है उसमें। समझ लें, वो एक दो चार बातें ही हैं जिसको अल्लाह क्या कर रहा है, मुख्तलिफ अंदाज से हमें समझा रहा है। कभी किस तरीके से, कभी कोई वाकया सुना के, कभी आखिरत की होल्लाकियां बयान करके, कभी अपनी नेमतें बयान करके, कभी अपनी कुदरत के दलाइल बयान करके। उसका हदफ एक ही है। वो हदफ क्या है? इस बात को मान लो कि ला इलाहा इल्लल्लाह। इस छोटे से सेंटेंस को समझाने के लिए पूरा अलहम्द से लेके वन्नास तक अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया। अब आपको सवाल पैदा होगा, यार ये ला इलाहा इल्लल्लाह क्या इतनी वैल्यू वाली चीज है, क्या है इसमें कोई खास चीज है, इससे क्या होगा अगर हम नहीं मानते? गोरा मानता है ला इलाहा इल्लल्लाह को। अब सवाल पैदा होता है, भाई ये ला इलाहा इल्लल्लाह में क्या ऐसी खास चीज है कि कुरान कह रहा है कि मैंने तमाम पैगंबरों को ये कलमा दे के भेजा है, मैंने इस कायनात को बनाया ये साबित करने के लिए कि तुम मान लो कि ला इलाहा इल्लल्लाह। यानी अल्लाह ने ये बता दिया कि मेरी नजर में ये जो सेंटेंस है ना छोटा सा ला इलाहा इल्लल्लाह, इसकी वैल्यू सबसे ज्यादा है। यहां तक बात समझ में आ गई? अब सवाल पैदा होता है, भाई इसमें है क्या मसला, क्या ऐसी खास चीज है ला इलाहा इल्लल्लाह में? देखो ला इलाहा इल्लल्लाह जब आप कहते हो ना तो इसमें चंद दावे छुपे हुए हैं। वो जब आप मान लोगे ना तो आपका लाइफ स्टाइल बिल्कुल 180 डिग्री पे चेंज हो जाएगा आपका। फिर गोरे वाली लाइफ स्टाइल आपका रहेगा नहीं। वो क्या है? नंबर एक, ला इलाहा इल्लल्लाह का लफ्जी तर्जुमा किया है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। कुरान ये बार बार कहता है, मैंने जितने पैगंबरों को भेजा एक ही दावत थी, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह। इसी कलमे को मुख्तलिफ अंदाज से दोहराया गया। हमने नूह को भेजा, अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह, इबादत किसकी होगी? अल्लाह की होगी। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह में क्या ऐसी बात है जो इतना अल्लाह ताला इस कलमे को फोकस कर रहा है और इसके जिक्र को सबसे अफजल जिक्र भी करार दिया गया। देखें, चार चीजें हैं जिसमें हम ला इलाहा इल्लल्लाह में इकरार करते हैं और उस इकरार करने के बाद हर चीज में आपका कॉन्सेप्ट चेंज हो जाएगा। पहली बात,
اس میں ہم نے مان لیا کہ اس کائنات کا کوئی کریٹر ہے، یہ کائنات آٹومیٹیکلی خود بخود وجود میں نہیں آئی ہے، یہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ اللہ ہے۔ عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ ہے، تو مطلب کوئی ہے نا جس نے اس کائنات کو بنایا۔ آج دنیا میں ایک بہت بڑا طبقہ یہ کہتا ہے کہ انسان آٹومیٹیکلی خود بخود وجود میں آیا ہے، کروڑوں اربوں سال ایوالو ہو کے، ایوولوشن کا نتیجہ ہے، ارتقاء کا نتیجہ ہے۔ یہ کائنات ایک دھماکے سے اتفاق سے پھٹی تھی، اس کے بعد سورج چاند ستارے بنتے چلے گئے، کروڑوں اربوں سال اس زمین پہ گزرے، ایک سیل پیدا ہوا، ادھر توجہ، ایک سیل پیدا ہوا، اس سیل نے بالآخر سادہ سا سیل تھا، ترقی کی، پودے کی شکل اختیار کی، ہوتے ہوتے ایک جرثومے کی شکل اختیار کی، پھر کروڑوں اربوں سال میں ترقی کرتے کرتے ایک جانور بن گیا، پھر ہوتے ہوتے بندر بن گیا، پھر وسیم بھائی بن گیا، پھر غفار بھائی بن گئے۔ ایسے ہی ڈارون تو یہی کہتا ہے نا، ایوالو تو اسی طرح نا کہ بندر تھا، پھر بندر سے ہوتے ہوتے کیا ہو گیا؟ انسان ہو۔ ایک نظریہ یہ ہے، اس میں خدا کو کیا کر دیا؟ ہٹا، خدا کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب اس پہ بڑے بڑے اشکالات ہوتے ہیں کہ دم کہاں گئی بھائی، یا تو دم دو یا دم کے پیسے دو ہمیں۔ سائنسدان کہتے ہیں نا ہماری دم تھی، تو میں سائنسدانوں سے کہتا ہوں یا تو دم چاہیے یا دم کے پیسے چاہیے، ٹھیک ہے، تم لوگوں نے غائب کی۔ بہرحال جی ایک نظریہ یہ ہے، خود بخود آٹومیٹیکلی دھماکے بھی خود ہی ہوئے، سب کچھ خود پھٹ پھٹا کے کیا بن گیا؟ تو پہلا دھماکہ ہے جو اتنی تمیز سے ہوا ہے کہ دھماکے سے چیزیں بگڑنے کے بجائے سنور گئی ہیں۔ ایسے دھماکے اگر روز ہوا کریں کراچی میں تو بہترین نہیں ہے؟ ہمارے یہاں جب دھماکہ ہوتا ہے نا تو جو گورنمنٹ نے تھوڑا بہت کام اربوں روپے کھا کے جو 50,000 روپے لگائے ہوتے ہیں نا کسی چیز کو بنانے میں، دھماکے کے نتیجے میں وہ بھی چیز کیا ہو جاتی ہے؟ تباہ ہو جاتی ہے۔ اب قرآن بھی کہہ رہے ہیں اولم یری الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا، کہ یہ آسمان اور زمین کیا تھے؟ ملے ہوئے تھے، ففتقناہما، ہم نے ان کو الگ کیا ہے، یہ خود نہیں ہوئے الگ۔ ہو سکتا ہے دھماکہ ہوا ہو لیکن یہ ہوا نہیں ہے، کیا گیا ہے۔ اتنا تمیزدار دھماکہ جس سے اتنی خوبصورت نظام کائنات وجود میں آ جائے، ایسا دھماکہ ہوتا نہیں ہے، کیا جاتا ہے، اور کرنے والا بہت ہی کوئی علام الغیوب اور صاحب کمال ہوگا جو ایسا دھماکہ کرے گا، یہ آٹومیٹیکلی نہیں ہو سکتا۔ تو ایک نظریہ تو یہ ہے بھائی کہ خود بخود لا الہ الا اللہ میں ہم یہ قرار کر لیتے ہیں کہ یہ آٹومیٹیکلی خود بخود نہیں ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔